उसी मीटिंग के अंदर आपकी तरफ से ये खड़े हुए और इन्होंने ये कहा कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान में ये कहा कि वो मुनाफिक है, बागी है, काफिर है। हम अहले सुन्नत की किताबों से, कुरान से, हदीस से साबित करेंगे। ठीक है, आपकी तरफ से कोई नकीर नहीं आई, आपकी तरफ से कोई रद्द नहीं हुआ, और जब आपकी तरफ से रद्द नहीं हुआ तो कौले वाहिद नहीं हुआ, कौले जमात हुआ। और जब कौले जमात हुआ तो आप सब जिम्मेदार हैं। और अगर अभी बात पूरी नहीं हुई, और अगर उसके जिम्मेदार फर्दे वाहिद है तो आप बताइए हजरत अमीर मुआविया को ऐसा मानते हैं कि नहीं? एक मिनट, अभी बात पूरी नहीं हुई, बात पूरी नहीं हुई। अगर ये बात फर्दे वाहिद की है तो आप उसे हक मानते हैं या बातिल? अगर हक मानते हैं तो आप भी शरीफ, और अगर बातिल मानते हैं तो तौबा कराइए। अब क्लियर बात ये है कि अब ये तय हो गया कि हम आपको 4 से 5 दिन में बता देंगे, मुफ्ती साहब को बता देंगे। इसके बाद ये करीब हमारे आ रहे हैं, आप लोग आ रहे हैं। हम लोग यहाँ धारावी मुंबई की अशरफिया जामा मस्जिद में यहाँ पर ये तय पाया था कि यहाँ पर दोनों फरीक बैठ करके बात करेंगे। हम लोग यहाँ आए और आने के बाद यहाँ पर शराइत मुनाजरा की गुफ्तगू होनी थी, मगर इनके मुनाजिर को ये इत्तला नहीं दे सके थे, जिस वजह से भी सही इनके मुनाजिर नहीं आए। इन लोगों के दरमियान कुछ बातें हुई और उसके बाद ये तय पाया कि शराइत मुनाजरा के ताल्लुक से ये अपने मुनाजिर को बुलाएंगे और उनका मुनाजिर आएगा, फिर हम लोग भी आएंगे और बैठ करके शराइत मुनाजरा की गुफ्तगू मुकम्मल होगी। अब इसके साथ साथ एक बात हम बता दें कि हम अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमाअत हनफी मसलक आला हजरत के पाबंद हैं। हम सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन को नुजूम हिदायत समझते हैं और अहले बैत को सफीने निजात समझते हैं, और दोनों को अपने सरों का ताज समझते हैं। और जो अहले सुन्नत से बागी हो और किसी भी सहाबी को गाली दे, फासिक कहे, काफिर कहे, तो हम उससे लड़ने के लिए जवाब लेना तुम देता बीच में। और इसी ताल्लुक से इंशाअल्लाह रहमान ये मुनाजरा होगा और दुनिया देखेगी, शरायत मुनाजरा भी रिकॉर्ड होगा और वो आप सबके सामने आएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। जवाब जवाब सुन लीजिए। एक मिनट आप भी जवाब सुनने हमारा भी जवाब सुनना पड़ेगा। ये क्या दिए, ये क्या दिए, ये क्या दिए? बोले ना तो सुने ना हम लोग। तो इससे पहले तो ये बोल बोले तुम बोलना शुरू करो, तुम बोलना शुरू करो। आप 2 मिनट आप सुन लेंगे। हाँ बात करो, बात कोई बोल नहीं। मौला इमाम हसन, मौला इमाम हुसैन पंजतरे पाक को मानने वाले, अहले बैत अतहर उनकी औलादों को मानने वाले, गौसो ख्वाजा को मानने वाले, ये मौला अली की औलाद है, माविया की औलाद नहीं है। माविया की औलाद का कोई दरकार नहीं है। ये ऐसे मुल्ला बहुत है, ऐसे मुल्ला बन के बहुत आए, उनकी कोई दरकार नहीं, उन लोगों को कोई विलायत नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। और जो भी हम अली की औलाद है, सबकी दरकार माशाअल्लाह, मौला अली की औलाद है। हजरत अमीर मुआविया हम लोग उसको अलग नहीं मानते। सहाबियों में सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से आखिरी सहाबी जो भी है, हाँ तुफैल बिन अमर बिन तुफैल अलैहिस्सलाम, जिनके 102-3 साल कुछ उम्र हुई, उनको भी हम मानते, जो आखिरी उम्र तक रहे, हर सहाबी को मानते। लेकिन जो बागी हो गया, जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने अम्बार बिन यासिर का कत्ल किया, और अब्बार का कत्ल करने वाला बागी है, बागी है, बागी है, जन्नती है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हाँ मुफ्ती साहिद साहब को लिया हूँ मैं लाइन पर, इनसे बात करवा दो। जी ठीक ठीक दे रहा हूँ।
हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ, कौन बोल रहे हैं? जी हबीबुर रहमान। हबीबुर रहमान धरावी से बोल रहे हैं ना? जी जी अच्छा, हाँ बोलिए। हाँ, तो बात कुछ हो रही थी, होते होते कट गई थी, आपने कहा। अच्छा, हाँ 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 हाँ, आप नदीम भाई बोल रहे हैं? हाँ बोलिए, मैं मोहम्मद साजिद अली मिसबाही बोल रहा हूँ मैं। अच्छा जी। हाँ, नदीम भाई लाइन पर हैं, बोलिए आप। अच्छा अच्छा। तो वो बात करने के लिए बोले थे ना, तो आगे फिर क्या वो उसी के लिए फोन लगाए थे? बात अभी नदीम भाई से ये हो रही थी, हाँ नदीम भाई का कहना यह है कि दो चीजें उसमें बदली जाएं। हाँ एक चीज तो ये कि हमें सिर्फ बरेलवी लिखा है, उसके पहले अहले सुन्नत लिखा जाए। हाँ तो ऑलरेडी ये चीज हो चुकी है, अहले हाँ। सुन्नत भी लिखा हुआ है। हाँ दूसरी बात नदीम भाई ये कह रहे थे कि जो टॉपिक है मुनाजरे का, जो मौजू मुनाजरा है, ये इसको जो है चेंज किया जाए। नहीं, मौजू मुनाजरा नहीं चेंज करना है। अच्छा, मौजू मुनाजरा तो वही रहेगा, ठीक है। लेकिन उसके अंदर वो लगता है कह नहीं पाए, मौजू मुनाजरा नहीं चेंज कर रहे। मसला उसमें ये आ रहा था कि जब इस टॉपिक पे गुफ्तगू हो रही थी तो वहाँ पे शाहुल हमीद ने जो ये कहा था कि माज़अल्लाह हज़रत अमीर माविया बागी, काफिर और मुनाफिक मानता हूँ मैं। तो जब ये टॉपिक खिलाफत वाला आया और खिलाफत पे जब हम लोग मुनाजरा करेंगे, बात करेंगे, तो सबसे पहले ये चीज आएगी कि वो खलीफा थे तो उनके अंदर खिलाफत की शर्तें पाई जा रही हैं कि नहीं पाई जा रही हैं। यहीं से बात हमारी शुरू होगी। और खिलाफत की सबसे पहली शर्त ये है मुसलमान होना। तो जब खिलाफत की पहली शर्त मुसलमान होना है और खिलाफत पे हम लोग बात करेंगे और वो उनको मुसलमान ही नहीं मान रहे, तो आखिर ले देकर बात तो सबसे पहले मुसलमान ही पे आएगी ना कि वो मुसलमान है कि नहीं। तो ये टॉपिक चेंज करना नहीं हुआ ये, बल्कि उसी टॉपिक की जो शर्तें हैं उस शर्त में से पहली शर्त को उसके अंदर शामिल करना हुआ ये। अच्छा हाँ, टॉपिक वही रहेगा मुनाजरे का। अच्छा, लेकिन अब उसमें शर्तें, जो कि शर्त 7 जो शर्तें बयान की गई हैं उसकी खिलाफत के लिए, उनमें पहली शर्त है उसके लिए मुसलमान होना। और आप जब उसको मुसलमान ही नहीं मानेंगे तो फिर आगे बात कैसे करेंगे? पहले तो यही बात होगी ना कि मुसलमान थे कि नहीं। तो पहले जब बात इसी पे आएगी तो हम ये चाह रहे थे कि इन दोनों को रखा जाए कि हजरत अमीर माविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुसलमान हैं और वो खलीफा बरहक हैं। इस पर हम लोग मिला करके दोनों उन्वान पे गुफ्तगू करेंगे। वो बात मैंने भी यही कहा था, ऐड करेंगे, मैंने भी यही कहा था मुफ्ती साहब। हाँ हाँ हाँ, वही बात है जी। मतलब टॉपिक चेंज करने का कोई मसला नहीं है, टॉपिक वही रहेगा। लेकिन अब उसके बगैर बात आगे बढ़ेगी ही नहीं जब तक इस्लाम पे आप बात नहीं करेंगे, क्योंकि खलीफा होने के लिए पहली शर्त तो मुसलमान होना ही है ना। बात आपकी हो गई। जी हाँ, बोलिए। मुनाजरा आपको शाहुल हमीद साहब से करना है या किसी आलिम, किसी मुनाजिर से करना है? मुनाजरा तो मुनाजिर से होता है ना। अब हमको पता नहीं कि आपका मुनाजिर कौन है। शाहुल हमीद मुनाजिर है क्योंकि वो तो हम नहीं जानते। लेकिन आपका जो मुनाजिर होगा, हाँ, क्या भी कह सकते हैं कि आपका मुनाजिर उन्हें मुसलमान नहीं मानता है? हमारे मुनाजिर उनको मुसलमान मानते हैं, लेकिन आपके लोग उनको मुसलमान नहीं मानते। हाँ, बात यहाँ फंस गई, बहुत गलत जुमला बोला। मुनाजिर जो है, इधर का जो मुनाजिर है, उस मुनाजिर के ताल्लुक से आपको ये खबर है कि उन्हें वो मुसलमान मानता कि नहीं मानता? तो वो मुसलमान मानते हैं, आप बता दीजिए, उनको पता चल जाएगा। ठीक है, वो मानते हैं कि नहीं मानते, बताइए आप। एक चीज तो ये हो गई। नहीं, आप बताइए, मतलब उनको मुसलमान मानते हैं कि नहीं मानते वो आपके मुनाजिर? सुन ले आप इत्मीनान से। हाँ, बोले। आपसे आपको मुनाजरा करना है किसी आलिम से, किसी मुनाजिर से। जी ठीक है। और साहब से नहीं। एक चीज तो ये होगी, मुनाजिर उन्हें मुसलमान, मोमिन, सहाबी, मुत्तकी, आदिल मानता है। हाँ, मानते हैं वो, ये अलग बात है। अरे वो अलग कैसे? ये मुनाजरे से रिलेटेड बात है ना, उसी से मुंसलिक बात है ना ये। मैं अर्ज कर रहा हूँ ना, मैं अर्ज कर रहा हूँ। बोलिए। अब आपको इस बात की तरफ आना चाहिए कि आपका जो मुनाजिर है, आपका मतलब मुखातिब, उसका मौक़िफ़ क्या है। एक चीज। हाँ, तो बताइए क्या मौक़िफ़ है उनका, बताएं वो आप। दूसरी चीज ये है कि जिस दिन ये, अच्छा, आप अभी उनका मौक़िफ़ बता दें तो लंबी बात करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी हम लोग। आप खाली मौक़िफ़ बता दें, बात खत्म हो जाएगी यहीं पर। सुन लें, अभी उनका मुनाजिर, अभी मतलब उनका मौक़िफ़ आप बताने से क्यों हिचकिचा रहे हैं, ये मैं कहना चाह रहा हूँ।
हिचकिचा नहीं रहा हूँ, मुनाजिर उनका मुताशिर ही नहीं है, इसलिए मैं क्या बता दूं। जी नहीं, तो जब उनका मुनाजिर जो भी होगा वो उनकी फिक्र के मुताबिक ही तो आएगा ना मुनाजिर, ये तो एकदम बिल्कुल तय है। बिल्कुल ऐसा तो हो नहीं सकता कि वो लोग ऐसे मुनाजिर को बुलाएं जो उनकी फिक्र के खिलाफ जाए। ऐसे मुनाजिर को तो कभी नहीं बुलाएंगे वो। और जब उनकी फिक्र यही है, उनकी जैसे फिक्र यही है, तो जिसको भी बुलाएंगे वो ऐसा ही मुनाजिर होगा जिसकी फिक्र भी यही। हाँ निकल रहा है, तो उनका मौक़िफ़ आप बता दें तो हम लोग बिल्कुल इस हवाले से बात नहीं करेंगे, हम बात और आगे बढ़ाएंगे भी उसके बाद में। मुनाजिर उनका गैर मुतय्यन है, भी मुतय्यन होगा उसकी, तो उसका मौक़िफ़ कैसा रहेगा ये आपको पता नहीं है? नहीं पता है। तो आप ऐसा करें, आप ऐसा करें, अपने मुनाजिर को बुलवा लें, सामने बैठ के उससे बात कर लेते हैं ना, पता चल जाएगा मौक़िफ़ भी। चलिए ठीक है, एक बात तो ये हो गई जो अज़ाफ़ी बुला रहे हैं, तारीख वगैरह बता दें हमको। आप सुने पूरी बात। एक अज़ाफ़ी बात की आपसे हो गई है। हाँ। रही बात उस दिन शाहुल हमीद साहब के इत्तेक़ाद और मौक़िफ़ की, शाहुल हमीद साहब ने उस दिन जिस दिन आपकी मीटिंग हुई थी अपना क्या अक़ीदा, क्या ईमान, क्या मौक़िफ़ बताया, बयान किया, ज़ाहिर किया। इससे मुनाज़रे का कोई ताल्लुक नहीं है। मुनाज़रे का असल ताल्लुक उसी से है। शाहुल हमीद साहब अगर उन्हें मोमिन माने, मुसलमान माने, हम ये नहीं जानते कि आपका मुनाजिर कौन है। हमको तो शाहुल हमीद ने मुनाजरे के लिए मतलब बातचीत से हमारी चल रही है, तो हम उन्हीं के बारे में बात करेंगे ना। अभी हम लोग जो बात करेंगे वो उनसे जब मुनाजरे के लिए बात चल रही है आपसे, तो हम मुनाजिर को तो वही शाहुल हमीद ही लेकर के आएंगे ना। मुनाजिर को तो शाहुल हमीद साहब लाएंगे, तो शाहुल हमीद जब मुनाजिर को लाएंगे तो उनका जो मौक़िफ़ है उसी पे हम लोग पहले बात करें, उसके बाद में तो आगे कुछ बात करेंगे ना आपसे। अब तक किस मौक़िफ़, किस मौजू, किस टॉपिक पर मुनाज़रा मुंतखब था, किस पर सिग्नेचर है मौलाना? आप बताओ, इतनी देर से आप मेरी बात को भी नहीं समझ पाए कि मुनाज़रा जब खिलाफत पे होना है, खिलाफत की पहली शर्त ईमान है, और ईमान के वो मुनकिर हैं, अपनी फिक्र के मुताबिक वो मुनाजिर को बुला रहे हैं, तो उसकी फिक्र भी वही होगी। इसीलिए तो हम कह रहे हैं कि इन दोनों को शामिल करके फिर मुनाज़रा किया जाए। ठीक है, तो हम लोग टॉपिक बिल्कुल नहीं चेंज करना चाह रहे, हम उसी टॉपिक पे गुफ्तगू करना चाह रहे हैं, लेकिन अब उसको छोड़ करके आप बात टॉपिक पे करेंगे कैसे, ये बताएं आप। असल में इसका टॉपिक से कोई आप ये कह रहे टॉपिक से कोई ताल्लुक नहीं, आप बिल्कुल पक्का कह रहे टॉपिक से कोई ताल्लुक नहीं है उसका। हजरत एक मिनट, नहीं आप मुझको इतना बता दें टॉपिक से इसका ताल्लुक है कि नहीं, एक जुमला बोल दें आप। बात सुने आप, अभी फिलहाल नहीं ताल्लुक, फिलहाल कोई ताल्लुक नहीं। तो आप फिर इसको ताल्लुक नहीं मान रहे, तो आप फिर जो है ना ये कह दीजिए कि खिलाफत के लिए मुसलमान होना शर्त है या नहीं है, इसके शर्तों में से नहीं है ये। उस दिन जुमले अदा हुए जो बात, मुझे बड़ा ताज्जुब हो रहा है कि आप इस्लाम को खिलाफत से मुताल्लिक नहीं मान रहे। इसका मतलब ये है कि खिलाफत की जो शर्तें हैं या तो वो आपके जहन में अभी है नहीं, और या फिर आप बोल रहे हैं यहाँ पे, आप गलत बोल रहे हैं। एक मिनट, जब खिलाफत की शर्तों में मुसलमान होना पहली शर्त है और आप कह रहे हैं उससे उसका ताल्लुक नहीं है, तो आपकी बात तो बड़ी ताज्जुब वाली बात हो गई है। तो मुझको ताज्जुब, आप तो आलिम है कि नहीं पहले बताएं तो। आपकी सोच ताज्जुब वाली है। आप बताएं, ये बताइए आप आलिम है कि नहीं पहले ये बताएं मुझको आप। आपकी सोच ताज्जुब वाली है, मेरी बात मतलब खिलाफत से इस्लाम का ताल्लुक नहीं है। तब मैंने कहा तो आप कह रहे हैं ये मौजू से मुंसलिक है ही नहीं है, तो आप कह रहे हैं मौजू से मुताल्लिक ही नहीं है ये। इस मौजू से मुताल्लिक नहीं है। तो मौजू कौन है? खिलाफत, मौजू खिलाफत है और इस्लाम का खिलाफत से ताल्लुक है। जिस मौजू पर मौलाना अब्दुल समद साहब की और दीगर हजरात की गुफ्तगू तय हुई है, जो मौजू मुतय्यन हुआ है, आप खिलाफत और इस्लाम का ताल्लुक नहीं समझ पा रहे। मैं चाहूंगा आप सामने बैठ के बात करें, आप हमको टाइम बताएं, बैठ के बात करते हैं। खिलाफत और इस्लाम का चोली दामन का साथ है। सुनिए आप, अच्छा मान लिया, चलो ठीक है, आपने माना, बहुत अच्छी बात है, चलो ये आपने मान लिया। जब मान लिया तो फिर आप खिलाफत पे बात कर रहे हैं और इस्लाम पे बात क्यों नहीं कर रहे हैं आप? इस चीज को मैंने ये कहा है कि जो मौजू है, जिस मौजू पर बात मुतय्यन हो चुकी है, वो आप तो सिग्नेचर है, इधर के लोग सिग्नेचर है, इस चीज का ताल्लुक शाहुल हमीद साहब की बात से नहीं है। अच्छा, बस मैं यही चाह रहा था। आपने सही, अब आज तो आपने सही बात कही है कि खिलाफत और इस्लाम का चोली दामन का साथ है, और खिलाफत पे हमको गुफ्तगू करनी है, तो हम खिलाफती पर गुफ्तगू करेंगे और शर्तों से बात शुरू होगी, और शर्तों पे बात शुरू होगी तो फिर इस्लाम से बात शुरू होगी इंशाल्लाह। चलिए ना, हाँ एकदम ठीक है। ठीक है। एक मिनट, अरे नदीम भाई हैं आप लाइन पर? हाँ मैं हूँ जी, हजरत मैं हूँ लाइन पर। तो इनसे बात कर लिया हूँ मैं तो यहाँ पे हंगामे में आ गया हूँ, अब तो यहाँ बात सुनाई नहीं देगी मुझको अब। हाँ जी हेलो, तो इनसे आप बात कर लें, इनको बता दें, वो जो मौजू वगैरह वही रहेगा, मौजू चेंज नहीं किया जाएगा ना।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی ونسلم علی حبیبہ الکریم۔ محترم سامعین کرام، ابو داؤد شریف، سنن ترمذی اور ابن ماجہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث موجود ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنو اسرائیل میں 72 فرقے تھے، وَسَتَفْتَرِقُ أُمَّتِي عَلَى 73 فرقہ كُلُّهُمْ فِي النَّارِ إِلَّا وَاحِدَةً، کہ عنقریب میری امت میں 73 فرقے ہوں گے، سارے کے سارے جہنمی ہوں گے سوائے ایک کے۔ تو بمصداق حدیث امت محمدیہ میں بہت سارے باطل فرقے پیدا ہو چکے ہیں اور کچھ پیدا ہونا ابھی باقی ہیں۔ انہی میں ایک نہایتی شاطر، گمراہ کن اور خطرناک فرقہ نام نہاد مولائیوں کا بھی ہے، کیونکہ یہ لوگ بھولے بھالے مسلمانوں کے سامنے اہل سنت کا لبادہ اوڑھ کر آتے ہیں اور اپنے آپ کو اہل سنت مولائی کہلاتے ہیں، جبکہ در حقیقت یہ چھپے ہوئے رافضی یا رافضیت کے ایجنٹ ہیں، جو اہل سنت میں گھس کر اہل بیت کی محبت کا شہد دکھا کر بغض صحابہ کا زہر پلاتے ہیں اور مشاجرات صحابہ کا عنوان چھیڑ کر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین پر اپنے دلوں کی بھڑاس نکالتے ہیں، اور خاص کر کاتب وحی صحابی رسول حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں کھلے عام گستاخیاں کرتے ہیں، بلکہ معاذ اللہ، صدبار معاذ اللہ، آپ کو کافر اور منافق تک کہتے ہیں، جبکہ قرآن و حدیث کے نصوص قطعیہ کی بنیاد پر اہل سنت و جماعت کا یہ اجماعی موقف ہے کہ کسی بھی صحابی پر لعن طعن سب و شتم کرنا حرام، حرام اشد حرام ہے، کہ سارے صحابہ کا ذکر خیر ہی کے ساتھ کرنا فرض ہے۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے صحابہ کو برا مت کہو، جس نے انہیں برا کہا اس پر اللہ کی، اس کے فرشتوں کی اور تمام انسانوں کی لعنت ہے۔ اللہ تعالیٰ نہ اس کا فرض قبول کرے گا اور نہ ہی اس کے نفل کو قبول کرے گا۔ آج سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے یہ لوگ اپنے مذموم عقائد اور باطل نظریات کو پھیلا کر مسلمانوں کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے آج کل مسلمانوں میں ان کے معاملے کو لے کے بڑی بے چینی پائی جا رہی ہے، اور بروقت ان کا رد و ابطال یہ اب وقت کی ضرورت بن چکا ہے۔ ابھی چند ایام قبل کی بات ہے کہ ان نام نہاد مولائیوں اور اہل سنت والجماعت حنفی بریلوی کے چند نوجوانوں میں حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کو لے کر کچھ بات بگڑ گئی، اور بات بڑھتے بڑھتے مناظرہ تک جا پہنچی۔ جب بات مناظرہ تک پہنچ گئی تو 10 مارچ 2022 کو دونوں طرف کے لوگ اشرفیہ جامع مسجد دھاراوی میں مناظرہ کے تعلق سے گفتگو کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے، جس میں ان نام نہاد مولائیوں کی طرف سے شرائط مناظرہ کی ایک تحریر پیش کی گئی، جس میں یہ صاف صاف لکھا ہوا تھا کہ شرائط مناظرہ کی یہ تحریر قطعی اور حتمی غیر مبدل نہیں ہے، بلکہ اس میں ترمیم و تنسیخ، حذف و اضافہ کے بعد اسے حتمی قرار دیا جائے گا۔ اسی بیان میں اور اسی محفل میں مولائیوں کی طرف سے شاہ الحمید نامی ایک شخص نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گستاخی بھی کی، جس کا ریکارڈ موجود ہے۔ بہرحال جب یہ تحریر ان مولائیوں کی طرف سے وصول کر لی گئی اور اس کا مطالعہ کیا گیا تو پتہ چلا کہ یہ بڑی بڑی ڈینگیں ہانکنے والے لوگ نہ تو یہ عنوان مناظرہ صحیح لکھ سکتے ہیں اور نہ ہی شرائط مناظرہ سے انہیں کوئی واقفیت ہے۔ اس لیے بقول ان کے چونکہ اس تحریر میں حذف و ترمیم کی گنجائش تھی، اس لیے علماء اہل سنت ممبئی نے اس تحریر میں کچھ رد و بدل کر کے
کچھ حذف و اضافہ کر کے باضابطہ شرائط مناظرہ کی گفتگو کرنے کے لیے ان لوگوں سے دن، تاریخ اور وقت کا مطالبہ کیا کہ آپ اپنی طرف سے کوئی تاریخ اور وقت اور دن ہمیں بتا دیں تاکہ ہم اس دن اس تاریخ پر آ کر کے آپ سے باضابطہ شرائط مناظرہ کی گفتگو کریں۔ 10 اپریل 2022 کو اشرفیہ جامع مسجد دھاراوی میں علماء اہل سنت اسی مقصد سے ان کو اطلاع دے کر کے اور ان کے بلانے پر حاضر ہوئے تاکہ شرائط مناظرہ کی گفتگو مکمل کر لی جائے، مگر وہاں جانے کے بعد سوائے ٹال مٹول، ہٹ دھرمی، کس بیانی، دادا گیری اور ہنگامہ آرائی کے ذریعے سے اس معاملے کو ختم کرنے کے علاوہ ان کی طرف سے باضابطہ کوئی گفتگو نہیں کی گئی۔ اس کا پورا ریکارڈ ویڈیو میں موجود ہے، مگر علماء اہل سنت نے ان کے سارے ہتھ کنڈے جو انہوں نے استعمال کیے، اس کے برخلاف اس بات پر مصر رہے کہ آپ ہمیں شرائط مناظرہ کے لیے ہم سے آپ گفتگو کریں، اور اگر آپ گفتگو نہیں کر سکتے تو آپ اپنے مناظر کو بلائیں اور اس مناظر کو بلا کے ہمیں وقت تاریخ بتائیں تاکہ ہم آپ کے مناظر کے ساتھ بیٹھ کر کے باضابطہ شرائط مناظرہ کی گفتگو کر سکیں۔ اور اس سلسلے میں ان کے ٹال مٹول کے باوجود اور کافی گفت و شنید کے باوجود مجبوراً انہیں علماء اہل سنت کے سامنے گھٹنا ٹیکنا پڑا، اور شاہ الحمید نے اس بات کا وعدہ کیا کہ ہم 4-5 دن کے اندر اپنے مناظر کو بلا کر کے آپ حضرات کو دن تاریخ بتائیں گے اور آپ کو کال کریں گے تو آپ آ کر کے شرائط مناظرہ کی گفتگو کر لینا۔ مگر جب 10 دن کا وقت گزر گیا اور ان کی جانب سے کوئی کال نہیں آئی تو اہل سنت والجماعت کے ذمہ داروں نے دوبارہ ان سے رابطہ شروع کیا کہ بھئی آپ نے اب تک اپنا وعدہ پورا نہیں کیا، آپ کے مناظر کب آئیں گے اور شرائط مناظرہ کے لیے آپ ہمیں کب بلائیں گے؟ مگر ان کی جانب سے اس بارے میں کوئی تشفی بخش جواب نہیں دیا گیا، اور جب ان کی طرف سے کوئی تشفی بخش جواب نہیں آیا تو 22 اپریل کو ندیم بھائی اور حضرت مولانا مفتی ساجد علی صاحب قبلہ مصباحی نے شاہ الحمید اور حبیب الرحمان سے، یہ دونوں مولائی ہیں، ان دونوں سے فون پر گفتگو کی، جس میں شاہ الحمید نے جو حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گستاخی کی تھی، اور اس گستاخی پر جو شاہ الحمید نے کیا تھا اس گستاخی پر اسے گھیرا گیا، اور جب اسے گھیرا گیا تو حبیب الرحمان نے شاہ الحمید کے موقف سے راہ فرار اختیار کرتے ہوئے پوری گفتگو میں وہ گفتگو کی کیفیت میں مبتلا رہا اور کوئی ڈھنگ کی بات اس سے نہ بن سکی۔ اور جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کافر اور منافق کہنے والی بات پر عنوان مناظرہ میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ایمان پر گفتگو کرنے کی بات کی گئی تو حبیب الرحمان اس پر بات کرنے سے پہلو تہی کرنے لگا اور وہ صاف انکار کرنے لگا کہ عنوان مناظرہ میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ایمان پر کوئی گفتگو نہیں ہوگی۔ تب حضرت مفتی ساجد علی صاحب قبلہ مصباحی نے اس سے دو ٹوک انداز میں اس کی گرفت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ آپ اس بات کو، اتنی سی بات کو نہیں سمجھ سکتے کہ آپ جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت پر گفتگو کرنا چاہتے ہیں اور حضرت امیر معاویہ کو آپ مسلمان بھی نہیں مانتے تو خلافت کے لیے پہلی شرط تو اسلام ہی ہے، اور جب آپ ان کا اسلام نہیں تسلیم کریں گے تو پھر خلافت پر گفتگو کیسے ہوگی، اور جب بھی خلافت پر گفتگو ہوگی تو اس کے شرائط کے اعتبار سے پہلی شرط اسلام ہوگی۔ اس لیے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت پر جب گفتگو کی جائے گی اور آپ حضرت امیر معاویہ کو کافر اور منافق سمجھتے ہیں تو بنیادی شرط کی بنیاد پر ان کے ایمان اور صحابیت پر بھی گفتگو ضرور ہوگی، مگر وہ آپ کی گفتگو سے لاجواب ہو کر
اس نے اپنا فون دوسرے کے ہاتھ میں دے دیا۔ پھر جب اس سے شرائط مناظرہ کی گفتگو کے لیے وقت مانگا گیا تو اس نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا۔ بہرحال اس گفتگو کے بعد بھی وقت گزرتا گیا، نہ ہی انہوں نے اپنا مناظر بلایا اور نہ ہی شرائط مناظرہ پر گفتگو کرنے کے لیے علماء اہل سنت کو کال کیا اور نہ کوئی تاریخ بتائی۔ جب کافی تاخیر ہوتی گئی اور ان کی جانب سے سوائے ٹال مٹول اور وقت گزاری کے کوئی ٹھوس بات سامنے نہیں آئی تو 26 اپریل کو عالی جناب محترم شمیم بھائی کے ہاتھوں سے ایک لیٹر بھیجا گیا جو شاہ الحمید کے پاس بھیجا گیا، اور اس لیٹر کے بھیجنے کا صرف مقصد اتنا تھا کہ انہیں ان کا وعدہ یاد دلایا جائے اور ان کے وعدے کے مطابق ان سے اس بات کا مطالبہ کیا جائے کہ آپ دن تاریخ متعین کریں، اپنے مناظر کو بلائیں اور علماء اہل سنت کو بتائیں تاکہ باضابطہ شرائط مناظرہ کی گفتگو آپ کے وعدہ کے مطابق ہو سکے۔ مگر اس کے باوجود کہ انہوں نے یہ لیٹر جب ان تک پہنچا اور اس لیٹر کے بارے میں انہیں بتایا گیا تو انہوں نے یہ کہہ کر کے اس لیٹر کو لینے سے منع کر دیا کہ آپ کا یہ لیٹر آپ کے لیٹر پیڈ پر ہونا چاہیے اور آپ کے ذمہ داروں کے دستخط کے ساتھ ہونا چاہیے، تب ہم آپ کا یہ لیٹر قبول کریں گے۔ بہرحال جب انہوں نے یہ بات کی تو علماء اہل سنت چونکہ ہر حال میں انہیں گھیر کر کے مناظرے کے میدان میں لانا چاہتے ہیں، اس لیے ان کے اس مطالبے کو بھی قبول کر لیا اور اس مضمون کو اپنے لیٹر پیڈ پر تحریر کر کے بتاریخ 29 اپریل 2022 کو علماء اہل سنت و جماعت مسلک اعلی حضرت ایکشن کمیٹی کے لیٹر پیڈ پر 2 عالموں کے دستخط کے ساتھ پھر یہی مضمون لکھ کر کے دوبارہ ان کے پاس بھیجا گیا، اور اس میں بھی شرائط مناظرہ کے تعلق سے ان کو ان کا وعدہ یاد دلایا گیا اور ان سے مطالبہ کیا گیا کہ آپ اپنے مناظر کو بلائیں اور جگہ اور وقت بتائیں تاکہ ہم بیٹھ کر کے آپ کی طرف سے بھی 10 آدمی ہوں، ہماری طرف سے بھی 10 آدمی ہوں، اور بیٹھ کر کے باضابطہ شرائط مناظرہ کی گفتگو مکمل کر لی جائے تاکہ بحسن خوبی مناظرہ ہو سکے۔ مگر جب یہ دوسرا لیٹر ان کے پاس پہنچا تو انہوں نے اس لیٹر کو دیکھنے کے بعد یہ کہا کہ اس میں جب تک آپ یہ چیزیں نہیں بدلیں گے ہم اس لیٹر کو قبول نہیں کریں گے۔ اب ان کے اس مطالبے کو بھی علماء اہل سنت نے قبول کر لیا۔ اصل مقصد یہ تھا کہ انہیں کسی بھی طریقے سے گھیر کر شرائط مناظرہ کی محفل میں لایا جائے تاکہ انہیں مناظرہ کے میدان میں لا کر ان کی حقیقت لوگوں پر آشکارا کی جائے۔ تو ان کے اس مطالبے کو بھی تسلیم کیا گیا اور جن جن چیزوں کو انہوں نے تبدیل کرنے کی بات کی ان چیزوں میں تبدیلی کر دی گئی، اور تبدیلی کر کے جب یہ لیٹر تیار کیا گیا اور یہ ہوا کہ اب یہ لیٹر شاہ الحمید کے پاس پہنچایا جائے تو اب ہمیں یہ خبر دی گئی کہ وہ 3 دن کے لیے اعتکاف میں بیٹھ چکے ہیں اور نہ وہ کسی سے گفتگو کریں گے اور نہ ہی کوئی بات کریں گے، اس لیے اب جو بھی بات ہوگی وہ اعتکاف سے نکلنے کے بعد ہوگی۔ تو اب ہم علماء اہل سنت ان کے مسجد سے اور اعتکاف سے نکلنے کے منتظر ہیں کہ وہ کب نکلتے ہیں اور اس کے بعد ہمارا یہ لیٹر ان کے پاس پہنچے گا۔ معزز سامعین کرام، یہ ساری تفصیلات جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہے اس کا خاص مقصد یہ ہے کہ یہ جب سے مناظرے کی بات شروع ہوئی ہے اس وقت سے لے کر کے اب تک ان کی طرف سے 2-3 ویڈیو ریلیز کیے گئے ہیں جس میں انہوں نے اپنی منمانی کہی اور اپنے اعتبار سے اپنی گفتگو رکھ کر کے علماء اہل سنت پر الزام رکھنے کی کوشش کی ہے۔ اس لیے ہم نے مناسب سمجھا کہ اب تک کی پوری کارروائی شواہد کے ساتھ اور ویڈیو اور آڈیو ریکارڈنگ کے ساتھ جو سب کا سب ہمارے پاس محفوظ ہے آپ تک اب تک کی اپڈیٹ پہنچا دی جائے تاکہ یہ مناظرے کے تعلق سے آپ کو گمراہ نہ کر سکیں، اور ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں انشاءاللہ الرحمن انہیں ہم گھسیٹ کر میدان مناظرہ میں لائیں گے تاکہ
یہ جو اہل سنت میں چھپ کر رافضیت کی بیج بو رہے ہیں اور رافضیت کا زہر پھیلا رہے ہیں، اس سے ساری دنیا کو کے سامنے ان کی حقیقت واضح کی جائے اور ان کے باطل عقائد کو دنیا کے سامنے پیش کیا جائے، اور انشاءاللہ وہ وقت آئے گا اور دنیا دیکھے گی کہ ان کے باطل عقائد کیا ہیں اور یہ کس طریقے سے سنیوں کے درمیان چھپ کر رافضیت کا پرچار کر رہے ہیں۔ تو آپ دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی علماء اہل سنت ممبئی کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ انہیں مجبور کر سکیں یہ میدان مناظرہ میں آئیں تاکہ ان کی حقیقت ساری دنیا کے سامنے آ سکے۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ و طفیل علماء اہل سنت کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے اور اعدائے دین کے چہروں سے نقاب اتار کر ان کی حقیقت اہل سنت والجماعت کے سامنے پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جب بھی مناظرہ ہوا آپ دیکھیں گے کہ ان کی اوقات کیا ہے، ان کی حیثیت کیا ہے اور ان کے باطل عقائد کے پرخچے دلائل شرعیہ کی روشنی میں کس طریقے سے اڑتے ہیں۔ آپ یہ ساری باتیں میدان مناظرہ میں دیکھ سکیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے حبیب کے صدقے میں ہم سب کو حق بولنے، حق سمجھنے اور حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وما علینا الا البلاغ۔